अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ुबान माफ़िज़ ज़मीर का इजहार है। इसकी अहमियत और इस्तेमाल के उसूल फ़लसफ़े बयान कहलाते हैं। इस्लाम की रूह से बयान का मकसद जहाँ सच्चाई की दावत और मौसर इबला करना है, वही खैर की तरफ रागिब और माशरती इस्लाह की कोशिश करना भी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बयान की ताकत को एक अजीम नियामत के तौर पर बयान किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान, यानी उसने इंसान को पैदा किया, उसे बयान यानी बोलना सिखाया। सूरह अर-रहमान। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतरीन मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। इससे ये बात वाज़ह होती है कि जुबान को नुकसान पहुंचाने या दिल आज़ारी के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि हमेशा खैर, नसीहत और अदल की बात करनी चाहिए। शेख सादी रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, अगर कलाम चांदी है तो खामोशी सोना है, जो बताता है कि बयान को सोच समझ कर और मुनासिब मौके पर इस्तेमाल करना चाहिए। तो जहाँ तक आज की गुफ्तगू का ताल्लुक है, इसमें बयान की उर्दू सूरत को ज़ेर बहस लाया गया है और बहस का मौजू है उर्दू का नज़म व नसर, मकसद क्या, मशगला क्या। उर्दू अदब की तारीख बहुत पुरानी है और इसकी नसरी और नज़मी दोनों असनाफ ने वक्त के साथ नुमाया तरक्की की है। नसर और नज़म उर्दू अदब के दो अहम पहलू है जिन्होंने ज़ुबान व अदब की तरक्की और फ़रोग में अहम किरदार अदा किया है। उर्दू नसर की इब्तिदा मजहबी, तालीमी और तारीखी तसानिफ से हुई, जबकि नज़म की इब्तिदा सूफियाना कलाम और शायरी रिवायत से हुई। 17वीं और 18वीं सदी में उर्दू नसर की शक्ल वाज़ह होना शुरू हुई। उर्दू नसर का एक अहम दौर फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता की जानिब से की जाने वाली काविशों से हुआ। डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट की क़ियादत में उर्दू नसर को बाज़ाब्ता तौर पर लिखने और पढ़ाने का आगाज़ हुआ। इनकी निगरानी में मीर अमन की बागो बहार और दीगर किताबों का तर्जुमा और तालीफ किया गया। इस तरह इस दौर ने उर्दू ज़बान की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। उर्दू नसर की कई अहम असनाफ हैं, जिनमें दास्तां, नावल, अफसाना, इंशाइया, खतूत, सवानह उमरी और तंज़ो मिज़ाह शामिल है। उर्दू नसर में दास्तान की सिन्फ बहुत अहमियत रखती है। दास्तानवी अदब की मिसालें दास्तान अमीर हमज़ा, तिलसिम होशरबा वगैरह है। इन दास्तानों में अफसानवी अनासर, माफूकुल फितरत वाक़ात और जंगी वाक़ात शामिल होते हैं। मीर अमन की बागो बहार भी उर्दू दास्तां का एक शाहकार माना जाता है, जो फोर्ट विलियम कॉलेज में उर्दू नसर के बाज़ाबिता आगाज़ का बाइस बना। नावल उर्दू नावल का आगाज़ डिप्टी नज़ीर अहमद की मिरतुल उरूस और तौबतुन नुसूस से हुआ, जिनका मकसद इस्लाही अदब को फ़रोग देना था। बाद में रतननाथ सरशार का फसाना आज़ाद भी उर्दू नावल की तारीख में एक अहम मकाम रखता है। असमत चुगताई और कुरतुल आइन हैदर ने भी नावल की सनफ में अहम काम किया। इनके नावलों में माशरती मसाइल की अक्कासी मिलती है। उर्दू अफसाना निगारी की एक नुमाया मिसाल सादत हसन मंटू की तहरीरें हैं, जो इंसानी रवैयों और माशरती मसाइल को मौसर अंदाज में पेश करती है। उनके अफसाने जैसे ठंडा गोश्त और खोल दो आज भी उर्दू अदब का एक हिस्सा है। असमत चुगताई का लिहाफ भी एक मशहूर अफसाना है। सवानी उमरी में मौलाना शुबली नोमानी की सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की हयात जावेद को ख़ास अहमियत हासिल है। इन किताबों ने उर्दू अदब में सवानिगारी के म्यार को बुलंद किया। हाली की हयात जावेद सर सैयद अहमद खान की ज़िंदगी और उनकी इस्लाही तहरीक के बारे में एक मुकम्मल तस्वीर पेश करती है। इंशाया और तंज़ो मिज़ाह। इंशाया में रशीद अहमद सिद्दीकी और मोहम्मद हसन आज़ाद के इंशाए उर्दू नसर के बेहतरीन नमूने हैं। तंज़ो मिज़ाह के मैदान में पतरस बुखारी की पतरस के मुज़ामीन और यूसुफ़ी की चिराग तले को बड़ी अहमियत हासिल है। पतरस बुखारी की पतरस के मुज़ामीन में कुत्ते के अनवान से एक मशहूर इंशाइया शामिल है, जिसमें तंज़ो मिज़ाह का भरपूर अंदाज है। उर्दू नज़म भी कई असनाफ में तकसीम की जाती है, जिनमें कसीदा, गज़ल, मरसिया, रुबाई, मसनवी और मुसद्दस शामिल है। गज़ल उर्दू नसर की सबसे मकबूल सनफ है। इसकी बुनियाद क्लासिकी दौर में मीर तकी मीर और गालिब की शायरी से पड़ी। गालिब की शायरी ने उर्दू गज़ल को एक नई जहत दी। इनका ये मशहूर शार हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले उर्दू शायरी की मेराज माना जाता है। कसीदा की सिन्फ में आला नमूने गालिब और ज़ौक़ की शायरी में देखने को मिलते हैं। कसीदा में आम तौर पर मद्दाह, फ़ख्र या हिज्जू का पहलू होता है। गालिब का कसीदा
قصیدہ در مدہ بہادر شاہ ظفر کو اردو قصیدے کی ایک نمایاں مثال مانا جاتا ہے جس میں مداح اور فخر کے جذبات کا اظہار ہے۔ مرثیہ کی روایت اردو ادب میں خاص طور پر لکھنؤ میں بہت مضبوط ہوئی۔ میر انیس اور مرزا دبیر کے مرثیے آج بھی عاشورہ کے موقع پر پڑھے جاتے ہیں، جن میں کربلا کے واقعے کی دردناک عکاسی کی گئی ہے۔ میر انیس کا مرثیہ جب قاسم شہید کا لاشا اٹھا اردو مرثیہ نگاری کا ایک شاہکار مانا جاتا ہے۔ مثنوی میں کہانی بیان کی جاتی ہے جو نظم کی طویل شکل ہوتی ہے۔ میر حسن کی مثنوی سحر البیان اردو مثنوی کی اہم ترین مثال ہے۔ ربائی میں زیادہ تر فلسفیانہ خیالات اور تصوف کے موضوعات پر بات کی جاتی ہے۔ علامہ اقبال کی ربائی جو کہ ان کی کتاب ارمغان حجاز میں موجود ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، اردو ربائی کی بہترین مثال ہے جس میں خودی اور فلسفہ حیات کے موضوعات شامل ہے۔ اردو ادب میں بعض اوقات فحاشی، بے حیائی اور غیر مقصدی مشغولیات کا رجحان ملتا ہے جو اسلامی اصول کے مطابق ناپسندیدہ ہے۔ قرآن و سنت کے مطابق ادب کو اخلاقی اقدار کے مطابق ہونا چاہیے تاکہ یہ انسانی جذبات کو مثبت سمت میں لے جائے اور معاشرتی اصلاح کا ذریعہ بنے، جیسا کہ قرآن میں ارشاد ہے، اور بے حیائی کے کاموں کے قریب بھی نہ جاؤ، سورۃ الانعام آیت نمبر 151۔ اسلام ہر چیز میں مقصدیت کی ترغیب دیتا ہے، اس لیے ادب کا استعمال اصلاح اور علم کی ترقی کے لیے ہونا چاہیے، نہ کہ محض تفریح یا وقت گزاری کے لیے۔ بے شک ادب کو وقت کی ضیاع یا غیر ضروری مشغولیات میں صرف کرنا اسلامی تعلیمات کے منافی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو نعمتیں ایسی ہیں جن کی قدر و قیمت سے بہت سے لوگ غافل ہیں، صحت اور فارغ وقت۔ ادبی تحریروں کو سماجی اصلاح، تعلیمی ترقی، اخلاقی بہتری کے لیے استعمال کیا جانا چاہیے۔ ڈپٹی نذیر احمد جیسے اصلاحی ادیبوں کے ناول جیسے توبۃ النصوح اور مرات العروس اصلاحی پیغام کو عام کرنے کے لیے عمدہ مثالیں ہیں۔ اسلامی نقطۂ نظر کے مطابق ادب کا مقصد نیکی، عدل اور خیر کی ترویج ہونا چاہیے۔ اگرچہ سعادت حسن منٹو جیسے افسانہ نگاروں نے معاشرتی حقیقتوں کی عکاسی کی ہے، لیکن ایسے ادب کا فروغ مناسب نہیں جو فحاشی یا بے حیائی کو ہوا دے۔ عشقی شاعری کی حدود میں بھی شریعت کے اصولوں کا خیال رکھنا لازمی ہے، جیسے اقبال کی شاعری جو اسلامی فلسفہ خودی اور امت مسلمہ کی بیداری پر زور دیتی ہے۔ ادب کی طرح شوبز یعنی فلم اور ڈرامہ انڈسٹری بھی معاشرتی رویوں اور ثقافتی اقدار پر گہرے اثرات ڈالتی ہے، تاہم شوبز انڈسٹری میں اکثر فحاشی، بے مقصدیت، غیر اخلاقی مواد اور محض تفریح یا گلیمر کو فروغ دیا جاتا ہے جو اسلامی نقطہ نظر سے قابل تنقید ہے۔ بھارت اور پاکستان کی شوبز انڈسٹریوں میں خاص طور پر ایسی چیزوں کا رجحان عام ہے جہاں فلموں، ڈراموں اور موسیقی کے ذریعے معاشرتی و اخلاقی اقدار کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ ایسے حالات میں اسلامی ادب کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے جو فکری و روحانی تربیت فراہم کرتا ہے اور اصلاحی پیغام کو عام کرتا ہے۔ اسلامی نقطۂ نظر سے یہ ضروری ہے کہ ادب اور فن دونوں کا مقصد انسانیت کی بھلائی اور معاشرتی اصلاح ہو، نہ کہ محض تفریح یا منفی رجحانات کا فروغ۔ مولانا حالی کی مسدس اور مولانا شبلی نعمانی کے تاریخی مضامین اسلامی اقدار کو اجاگر کرتے ہیں۔ قرآن مجید کا فرمان ہے، اچھائی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے، برائی کو بہتر عمل سے دور کرو۔ حامیم السجدہ آیت نمبر 34۔ اسلامی ادیبوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے فن کو انسانی فلاح اور روحانی ترقی کا ذریعہ بنائیں۔ اس مباحثے کا خلاصہ یہ ہے کہ اردو ادب کی نثری و نظمی اصناف نے معاشرتی اصلاح اور فکری تربیت میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اسلامی نقطۂ نظر کے مطابق ادب کا مقصد نیکی، عدل اور انسانی فلاح کے پیغام کو عام کرنا ہے، تاہم اردو ادب کے کچھ گوشوں اور شوبز انڈسٹری میں فحاشی، بے مقصدیت اور غیر اخلاقی مواد کا فروغ قابل تنقید ہے۔ اسلامی تعلیمات کے تحت ادب و فنون کا بنیادی مقصد انسانیت کی اصلاح اور روحانی ترقی ہونا چاہیے، نہ کہ محض تفریح یا منفی رویوں کو ہوا دینا۔ اسلامی ادیبوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے فن کے ذریعے قارئین کی فکری و روحانی تربیت کرے اور معاشرتی خیر و فلاح کو فروغ دے، جیسا کہ مولانا حالی، علامہ اقبال اور دیگر اصلاحی ادیبوں نے اپنے کاموں کے ذریعے کیا۔ آج کی گفتگو یہی ختم کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو موضوع پسند آیا ہوگا۔
اگلی بار پھر ملاقات ہوگی ایک نئے عنوان کے ساتھ. جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کریں. اللہ حافظ، فی امان اللہ.